अभी तक हमने बात की कि गूगल अपनी सर्च में इनोवेशन कैसे लाता है, नई चीज़ें कैसे डिसाइड करता है, अपने एल्गोरिथम को अपडेट कैसे करता है, टीम कैसे डिसाइड करती है कौन से नए फीचर्स आएंगे कौन से नहीं आएंगे। लेकिन एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो समझना ज़रूरी है कि गूगल क्यों बेहतरीन सर्च इंजन है। वो सर्च इंजन बेहतरीन होने की एक वजह ये भी है कि गूगल आपको हर वक्त आपकी इन्वायरमेंट के मुताबिक या आपके कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक आपको रिजल्ट्स दिखाता है। कॉन्टेक्स्ट का मतलब आप समझ लें कि इसको उर्दू में सियाको सबाक कहते हैं कि आप किस वक्त क्या चाह रहे हैं वो बदल सकता है। सो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप घर में बैठ के बिरयानी सर्च करें तो गूगल को लगेगा शायद आपने बिरयानी खानी है या आपने बिरयानी बनानी है, तो आपको वो क्या दिखाएगा? वो गूगल उस वक्त डिसाइड करेगा कि आप कहाँ हैं। अगर आप रोज़ाना सुबह उठ के पकाने से पहले अपनी रेसिपी सर्च करते हैं तो गूगल आपको कदर इम्कान है कि आपको वो रेसिपी पहले दिखाएगा और बाकी चीज़ें बाद में दिखाएगा। वो रेसिपी के लिए आपको वीडियो भी दिखा सकता है, वो आपको उसके कुछ स्टेप्स भी दिखा सकता है, वो आपको मुख्तलिफ तरीक़ों से कोशिश करेगा कि आपको उस वक्त रिज़ल्ट्स आपकी मर्ज़ी के मुताबिक मिल जाए। सो जब आप मार्केट में खड़े हैं तो उस वक्त जब गूगल आपको दिखाएगा कि वो बिरयानी के अगेंस्ट रेस्टोरेंट क्या हैं, तो वो आपके लिए ज़्यादा रेलिवेंट जवाब होगा, ना कि आपको उस वक्त रेसिपी दिखाए जो कि बिल्कुल भी वैलिड नहीं होगी। आपको उस वक्त बिल्कुल भी बिरयानी नहीं बनानी, आपको कहीं चल के जाना है और आपको वहाँ जाके खाना है। सो ये चीज़ें गूगल कैसे डिसाइड करता है, ये कॉन्टेक्स्ट कैसे क्रिएट होता है, ये सियाको सबाक कैसे गूगल समझ सकता है, और ये गूगल ही क्यों समझ सकता है, ये बाकी सर्च इंजन क्यों नहीं समझ सकते, ये चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो गूगल ने इस चीज़ को क्लियर करने के लिए कि वो कैसे कैसे आपको ट्रैक करेगा, गूगल ने बेशुमार प्रोडक्ट्स लॉन्च कर रखी हैं। इसको गूगल का इकोसिस्टम भी कह सकते हैं। और अगेन गूगल का मेन बिजनेस वो सर्च है, लेकिन गूगल अपना नए बिजनेस लॉन्च करता चला जा रहा है जहाँ पर वो आपको मज़ीद से मज़ीद प्रोडक्ट्स देता है, लेकिन उसके पीछे जो उसकी जो मेन एक्टिविटी है, जो मेन मकसद है गूगल का, वो ये है कि वो आपको हर जगह से ट्रैक भी करना चाहता है। तो ये कैसे वो करता है? गूगल ने इसके लिए मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स लॉन्च की हैं, जिसमें अगर आप क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं तो गूगल आपको ट्रैक कर रहा है कि आप उसमें क्या सर्च करते हैं, क्या ओपन करते हैं, कौन सी वेबसाइट में कितनी देर रहते हैं, कौन सी वेबसाइट आप छोड़ जाते हैं, कौन सी वेबसाइट को आप एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट में कौन सी पे जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें गूगल अपने क्रोम ब्राउज़र से ट्रैक कर सकता है। बिंग आपको ये चीज़ कर सकता है क्योंकि बिंग माइक्रोसॉफ्ट की प्रोडक्ट है और माइक्रोसॉफ्ट का अपना ब्राउज़र है इंटरनेट एक्सप्लोरर, और नया ब्राउज़र आ गया उसका माइक्रोसॉफ्ट एज के नाम से। तो माइक्रोसॉफ्ट भी ये चीज़ें कर सकता है, लेकिन याहू के पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं है या किसी और सर्च इंजन के पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं है, क्योंकि AOL, याहू या दूसरे सर्च इंजन्स इनके पास ब्राउज़र्स नहीं हैं। तो गूगल और बिंग ये आपको ट्रैक कर सकते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, और वो डेटा अपने इंजन को बेहतर बनाने के लिए वो यूज़ करते हैं। वो मज़ीद से मज़ीद आपके हैबिट्स को, आपके पैटर्न ट्रैक करके वो आपकी जो भी आदात हैं उनकी बेस पर फार्मूले लगा कर प्रोग्राम में अपने फीड करते हैं, ताकि आपको मज़ीद बेहतर से बेहतर रिज़ल्ट वो दे सकें। इसी तरह से गूगल आपकी हिस्ट्री भी ट्रैक करता है। सो जब आप गूगल पे सर्च कर रहे हैं और आप लॉग्ड इन नहीं हैं, तो गूगल को ये नहीं पता कि आप कौन हैं। उसको ये तो पता है कि आपकी डिवाइस यूज़ हो रही है और आप डिवाइस पे बार बार आ रहे हैं, लेकिन वो अगर आप अपनी डिवाइस में लॉग इन कर लें, सो वो लॉग इन करने से क्या होगा कि आपकी हिस्ट्री ट्रैक होना शुरू हो जाएगी। वो हिस्ट्री से आपको बेनिफिट क्या होगा कि यही हिस्ट्री फिर आपके मोबाइल में और आपके डिफरेंट कंप्यूटर में भी ट्रैक होगी। सो होता ये है कि अगर आप एक जगह सर्च करते हैं तो फिर आप नेक्स्ट दूसरे सिस्टम पे जाएं तो आप मज़ीद वो हिस्ट्री चूँकि आपके साथ चलती है, वो आप वहाँ से भी वो जाके अपनी हिस्ट्री निकाल सकते हैं कि आपने क्या सर्च किया। और गूगल को ये समझ आ जाती है कि ये वही बंदा है जो पहले घर से ये चीज़ सर्च कर रहा था, अब ऑफिस जाके ये चीज़ सर्च कर रहा है, और तो वो उसको कैसे कंटिन्यू करना है और उसको क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए और वो कैसे उसको बेहतर बनाएगा। तो ये हिस्ट्री भी गूगल ट्रैक करता है, लेकिन ना ये AOL, ना याहू, ना बिंग के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि वो आपकी हिस्ट्री ट्रैक कर सके। शायद बिंग के अंदर ये हो, लेकिन अभी तक उन्होंने इसको प्रॉपर्ली प्रमोट नहीं किया। इसके बाद गूगल क्या करता है, गूगल वेबसाइट ऑनर्स को, जो वेबसाइट के मालिकान हैं जो अपनी वेबसाइट लॉन्च करते हैं, उनको गूगल एक फ्री टूल देता है जिसका नाम है गूगल एनालिटिक्स। तो ये गूगल एनालिटिक्स करता क्या है, ये हर वेबसाइट मालिक को ये बताता है कि आपकी वेबसाइट पे कौन आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, कितने बजे आया, क्या किया, कि कौन कौन से पेजेस देखे, कौन से पेजेस में कितना टाइम स्पेंड किया, और कौन सा पेज से वो वेबसाइट छोड़ गया। अब ये डेटा हर वेबसाइट मालिक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसने जो वेबसाइट के पेजेस बनवाए उसको ये मालूम करना है कि कौन सी वेबसाइट की कौन से पेज पे लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और वो क्या
ان پیجز کو دیکھ رہے ہیں جن پیجز سے ان کو سیلز ہوں گی, یا وہ ان پیجز کو دیکھ رہے ہیں جن پیجز کو ان کو ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ سارا ڈیٹا گوگل لوگوں کو دیتا ہے کہ آپ اپنی ویب سائٹ کو بہتر بنائیں اس ڈیٹا کو لے کر, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اسی وقت گوگل بھی وہ ڈیٹا ریکارڈ کر رہا ہوتا ہے. تو آپ کبھی امکان ہے کہ آپ کسی بھی ویب سائٹ میں چلے جائیں, اس میں گوگل انالیٹکس انسٹالڈ ہے, اور بجائے اس کے کہ آپ لاگ ان کریں اپنے اکاؤنٹ میں یا نہ کریں, آپ گوگل کو پتہ ہو آپ ہیں کہ نہیں ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں, گوگل کو یہ ضرور پتہ ہے کہ آپ کون کون سی ویب سائٹ وزٹ ہو رہی ہے اور وہ کون کون سی ویب سائٹ پہ جا کے آپ کیا کیا کرتے ہیں, کیونکہ یہ سارا ڈیٹا گوگل اپنے انجن میں فیڈ کرتا ہے اور اس کے بعد وہ اس کی بیس پر نئی چیزیں لانچ کرتا ہے. اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں گوگل میپس, آپ نے کبھی سنا ہے کہ گوگل میپس کے علاوہ بھی کوئی میپس کی پروڈکٹ ہے, یا آپ نے کتنی میپس کی پروڈکٹ سنی ہیں؟ کبھی نہیں سنا ہوگا کہ بنگس کے میپس ہیں, یا کبھی نہیں سنا ہوگا یاہو کے میپس بھی ہیں, یا کسی اور کے میپس بھی ہیں. ان کے میپ ایگزسٹ کرتے ہیں, یہاں تک کہ ایپل کے بھی میپس ہیں, لیکن ایپل کا سرچ انجن نہیں ہے. سو ایپل کے بعد میپس کا ڈیٹا ہوگا لیکن وہ سرچ انجن نہیں ہے, تو وہ ڈیٹا یوز وہاں پر نہیں کر سکے گا. اور چونکہ آپ سرچ یوز ہی نہیں کریں گے ایپل کی, آپ گوگل کی یوز کریں گے, تو گوگل کو لوکیشن کا بڑا فائدہ ہے کہ وہ آپ کو ٹریک کر لیتا ہے کہ آپ کہاں پر ہیں, وہ آپ کے اکاؤنٹ سے آپ کو ٹریک کرتا ہے اور اسی کے اگینسٹ آپ کو وہ رزلٹ ریلیونٹ دکھاتا ہے. تو فار ایگزامپل اگر ہم بریانی والی مثال دوبارہ لیں, تو اگر آپ پاکستان میں بیٹھ کے بریانی سرچ کر رہے ہیں, تو بریانی کی ریسیپی اگر جرمنی میں یا کسی اور ملک میں ڈفرینٹ ہے تو وہ آپ کو نہیں دکھائے گا, آپ کو پاکستانی بریانی کی ریسیپی پہلے دکھائے گا, کیونکہ اس کو لگتا یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان میں ہیں تو اب مے بی آپ کو پاکستانی ریسیپی زیادہ چاہیے. یا اسی طرح سے اگر آپ پاکستانی بازار میں ہیں, آپ کسی شہر کے اندر ہیں, تو آپ کو اس شہر کے اس بازار کے ریزلٹس دکھائے گا, نہ کہ وہ آپ کو کسی اور بازار یا کسی اور شہر کے ریزلٹس دکھائے. تو یہ ساری چیزیں گوگل لوکیشن کا جو ڈیٹا ہے وہ گوگل میپ سے ٹریک کرتا ہے. اور گوگل میپس سب سے زیادہ مشہور پروڈکٹ ہے میپس کی. باقی ساری ایپل کے بھی میپس ہیں, بنگ کے بھی میپس ہیں, لیکن وہ نہ پاکستان میں لانچ ہوئے, مطلب ہر جگہ پہ لانچ نہیں ہے, اور یہ ہے کہ وہ اس طرح سے ڈیٹا ٹریک بھی نہیں کرتے ہیں. سو گوگل اس طرح سے آپ کو مزید ڈیٹا بتا سکتا ہے کہ آپ کہاں جاتے ہیں, کہاں سے آتے ہیں, اور اگین یہ ڈیٹا بھی آپ کے وہ انجن میں فیڈ کرتے ہیں اور آپ کو پھر ریلیونٹ رزلٹ دکھاتے ہیں. ایک آخری چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ کے پاس اینڈرائڈ موبائل ہے تو گوگل آپ کو ہر طریقے سے ٹریک کر رہا ہے, کیونکہ اینڈرائڈ موبائل میں جو آپ ایپس لانچ کرتے ہیں, جو ایپس انسٹال کرتے ہیں, گوگل پلے اسٹور بھی گوگل کا ہے, اس کے اندر بھی کروم براؤزر ہے, اس کے اندر بھی سرچ انجن گوگل کی اپلیکیشن ہے, گوگل کے اپنے ایپس بھی ہیں ساری گوگل اسسٹنٹ کے نام سے, اور گوگل نیوز, ساری چیزیں گوگل کے اینڈرائڈ پلیٹ فارم کے اندر گوگل آپ کو مسلسل ٹریک کر رہا ہے. اینڈرائڈ اب تک کا سب سے بڑا پلیٹ فارم بن چکا ہے, چونکہ یہ فری ہے اور یہ ہر موبائل اپنی ڈیوائس کے اندر انسٹال کر کے وہ موبائل بیچتے ہیں. تو جتنی بھی موبائل کمپنیاں موبائل بیچ رہی ہیں سوائے آئی فون کے, باقی ساری کمپنیاں اینڈرائڈ, موسٹ آف دا کمپنیاں اینڈرائڈ ڈال کر اس کو اپنے موبائل فون کو بیچ رہی ہیں. تو اینڈرائڈ چونکہ گوگل کا ہے, تو اینڈرائڈ کے پاس ساری اتھارٹی ہے کہ وہ آپ کو ٹریک کرے, آپ کی ہیبٹس ٹریک کرے, اور یہاں تک کہ آپ کو سن بھی سکتے ہیں, یہاں تک کہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں, آپ کو لوکیشن ٹریک کر سکتے ہیں جی پی ایس کے تھرو. یہ ساری چیزیں گوگل ٹریک کرتا ہے, اور اسی لیے گوگل بہترین سرچ انجن ہے, کیونکہ گوگل کے پاس اس قدر ڈیٹا موجود ہے, اور صرف ایک ڈائمنشن سے نہیں. صرف گوگل کو یہ نہیں پتا کہ آپ سرچ میں کیا سرچ کرتے ہیں, گوگل کو یہ بھی پتا ہے کہ آپ گھر میں کیا سرچ کرتے ہیں, آپ آفس میں کیا سرچ کرتے ہیں, اور آپ کس وقت کیا سرچ کرتے ہیں. رات کو آپ گانے سنتے ہیں, صبح آپ اپنے کام کے لیے سرچ کرتے ہیں. یہ سارا کا سارا ڈیٹا گوگل اپنے انجن میں فیڈ کرتا ہے, اور یہی ایک بڑی وجہ ہے گوگل کی کہ وہ اپنے الگوریتم بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ وہ آپ کے پیٹرن بھی ٹریک کرتا ہے, اور اس کو لگتا یہ ہے کہ اگر 10 لوگ ایک کام کر رہے ہیں تو مے بی اس کو ایز اے فیچر لانچ کر دینا چاہیے. اور جیسے ہی وہ فیچر لانچ کرتا ہے لوگوں کو پسند آ جاتا ہے, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگ پہلے سے ہی اس پرابلم میں تھے اور اس پرابلم کا سلوشن گوگل نے ان کو دیا. تو یہی وجہ ہے کہ گوگل اب تک کا بہترین سرچ انجن ہے.